अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफवान का इतवार वाले दिन 27 सितंबर का बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप खुश होंगे, हैप्पी होंगे। मैं भी अपने घर के ऐलान से आपको वीडियो बना रहा हूँ। मैंने कहा ज़रा ये माहौल अच्छा होता है ना, आप ज़रा देख लेते हैं तो ज़रा एक चेंज भी हो जाता है और बड़ा अच्छा होता है। दोस्तों, टॉपिक तो बहुत सारे हैं, लेकिन वो मुझे काफ़ी सारे दोस्तों ने फ़ोन किया है कि जी वो तलाल चौधरी और वो जो रजब आयशा का किस्सा है उसके बारे में भी थोड़ा सा बता दें। तो पहले तो मैं अवॉइड कर रहा था, लेकिन चूँकि बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कॉल करके भी बताया है कि जी आपका ये टीवी है, आप हर चीज़ बताते हैं, तो ये क्यों नहीं बता रहे। तो उसका फिर थोड़ा हमने खोज लगाया है और उस हवाले से थोड़ी सी बात करना चाह रहे हैं। जैसे कि आप सुन रहे हैं कि पहले तलाल चौधरी के चचा ने सबसे पहले बयान दिया कि तलाल चौधरी साहब जो है वो सीढ़ियों से गिर गए हैं और उनको चोट आई है और हड्डी टूटी है और ये है। उसके बाद एक बयान आया है दोबारा कि जनाब तलाल चौधरी साहब का एक्सीडेंट हो गया। ठीक है, तो ये हुआ। फिर आप मौजूदा मौके पे जो वीडियो तलाल चौधरी की आप देख रहे हैं उसमें वो कहता है जी कि इन्होंने मेरा मोबाइल खोले है तो वो दी वीडियो बनाई ने तो ये है तो वो है और इसमें राना सनाउल्लाह साहब ने भी बयान दिया और तहरीक इंसाफ के जो शहबाज गिल हैं वो तो बहुत आगे आगे हैं, उन्होंने भरपूर तरीके से बयान दिया। और सबसे पहले जो बयान इसका तलाल चौधरी का आया है ना कि मैं जी तंजीम साजी के लिए गया था, इन्होंने मुझे 3 दफ़ा फ़ोन किया तो मैं वो गया, ये वो सारा। दोस्तों, बात ये होती है कि जब आप कोई झूठ बोल रहे होते हैं ना तो उसके ना 100 पहलू होते हैं, 100। हम रोज़ अदालत में ये केस करते हैं, एक गवाह झूठ बोलते हैं, हम जरा करके क्रॉस एग्ज़ामिनेशन जिसे कहते हैं, जरा करके उसके झूठ को 99% जो है ना हम वो उगलवा लेते हैं कि ये है, ऐसे है, वैसे है। जी मैं उसे गया सा, हम उधर गए थे, हम कहते हैं गए थे तो वहाँ कोई एक बंदे से पूछते हैं चाय पी है, फिर दूसरे को लहदा करके पूछते हैं चाय पी है, वो कहते हैं जी ऐसी चाय नहीं पी थी, एक कहता है जी हमने चाय पी है। तो इस तरह करके ना जरा में वो हो जाता है। अब तलाल चौधरी कहते हैं जी मैं तंजीम साजी के लिए गया हूँ, ये बुरी बात है। उन्होंने बीच में ख़ुद मुस्लिम लीग नून को इन्वॉल्व किया है। मैं आपको ये बता दूँ, सबसे पहले बुरी बात तलाल चौधरी ने की है और इसके ऊपर बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। देखें, मैं आपको बताऊं, जो मैंने इसका सारा मसला किया ये ज़ाती मसला है, ज़ाती, इसमें कोई तंजीम साजी का मसला नहीं है। लेकिन तलाल चौधरी ने इसको कहा है कि जी मैं तंजीम साजी के लिए गया हूँ। और अगर भाई अब तुम तंजीम साजी के लिए गए हो तो रात को 3 बजे और 4 बजे कौन सी तंजीम साजी होती है, कौन से इजलास हो रहे थे, कौन से वहाँ पे मीटिंग्स हो रही थी कि आप वो रजब आयशा के घर में तंजीम साजी के लिए गए। तो इस तरह ये ख़ुद उन्होंने जो है ना उसको मुतनाज़ा बनाया। फिर शहबाज गिल ने और सब ने उसको कहा कि जनाब ये देखें जी ये रात को मुस्लिम लीग नून की तंजीम साजी होती है और नून लीग ऐसे है वैसे है, और उसके ऊपर बोल टीवी वाले, ARY वाले बढ़ा चढ़ा के बातें कर रहे हैं। हालांकि ये कोई सियासी मसला नहीं है, कोई ये, और ये ज़ाती मसला है, ज़ाती, उसका भी आपको मैं बताता हूँ। लेकिन ये अफसोसनाक बात ये है, पहली अफसोसनाक बात तलाल चौधरी की तरफ से, ये उसकी गलती है कि वो कहता है जी कि मैं तंजीम साजी के लिए मैं गया हूँ, ये बात कहने वाली है। फिर उन्होंने दोनों ने पुलिस को बुलाया, फिर उसको डकैती का रंग देने लग गए कि ये जी डकैती हुई है, तो दो ऐसी बात भी नहीं है। अब तलाल चौधरी का एक रात को बयान चला कि जी टीवी वाले मेरे बारे में कुछ ना लिखे, मेरे मौक़िफ़ का इंतज़ार करें, मैं अपना मौक़िफ़ बाद में देता हूँ कि क्या हुआ। और भाई जब तुम ये कह रहे हो कि टीवी वाले टिकर ना चलाएं और मेरे मौक़िफ़ का इंतज़ार करें, उधर मौक़िफ़ बयान कर दो, इंतज़ार क्यों करवाते हो, हर चीज़ में शक। तो दोस्तों, असल स्टोरी क्या है, असल स्टोरी क्या है, असल स्टोरी क्या है कि इसका ना मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, न काफ से, न लाम से, न तहरीक इंसाफ से, कुछ भी नहीं।
طلال چودھری ذاتی طور پہ اس لڑکی میں رجب جو ہے اس میں انٹرسٹڈ ہیں اپنی دوستی لگانے کے. وہ مسلسل اس کو اگنور کر رہی ہے. وہ اسپیشل سیٹ پہ آئی ہوئی ہے اور انہوں نے کہا جی کہ ایسی کوئی بات میرے ساتھ نہ کریں. لیکن طلال چودھری ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, ان کے آپ ٹیلی فون نمبر ان کے نوٹ کریں, ان میں سے آپ کو کافی مواد ملے گا. طلال چودھری کی اس میں غلطی ہے 100%. طلال چودھری کی غلطی ہے اور اس نے اس کو مسلم لیگ نون کی تنظیم سازی کا نام دیا ہے. میں بھی اس کی مذمت کرتا ہوں اس بات کی. بھئی تمہارا ذاتی تعلق ہے تو پھر اب دوسری اس کے کیا ہوئے جی, طلال چودھری کی ہڈیاں ٹوٹی ہیں, وہ ہسپتال میں داخل ہے. 23 تاریخ کا واقعہ ہے, آج 27 سپٹمبر ہو گئی ہے, 4 دن گزر گئے ہیں. ٹھیک ہے, کل رات کو یہ نکلا ہے, ایکسپوز ہوا ہے. 3 دن پہلے بھی خاموشی رہی ہے. تو بھئی ہڈیاں تمہاری ٹوٹی ہیں, تم کو سب سے پہلے تو تم تھانے میں جا کے FIR کٹواؤ. ہڈیاں تمہاری ٹوٹی ہیں نا, کٹواؤ FIR. یہ صرف انہوں نے اس وقت 15 پہ کال کی ہے جب طلال چودھری کو پھینٹی لگ رہی تھی اور انہوں نے کہا جی کہ میں اب اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے 15 پہ کال کی. اور ادھر سے وہ جو عائشہ رجب ہے انہوں نے کال کی کہ یہ زبردستی چونکہ ان کے گھر میں گھس گئے تھے طلال چودھری صاحب, تو انہوں نے بھی اپنی جان بچانے کے لیے کال کی ہے. اب دونوں ان کالوں سے بھی مکر رہے ہیں. اب کہہ رہے ہیں جی صلح صفائی بھی ہو گئی ہے. یہ صلح صفائی والی بات ٹھیک ہے, لیکن اس میں طلال چودھری کی غلطی ہے 100%. طلال چودھری کی غلطی ہے. ٹھیک ہے, اور اس نے جو ہے نا اپنے بازو اس کے ٹوٹے ہوئے دکھا رہا ہے. تو بھئی تھانے میں درخواست کیوں نہیں دی تم نے, یا تم کہتے ہو ڈکیتی ہو گئی ہے, تھانے میں FIR کٹوانے کے لیے تم کیوں نہیں گئے؟ تو سارا کا سارا قصور طلال چودھری کا ہے. میرے خیال ہے اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے. اور جس طرح طلال چودھری نے اس کو مسلم لیگ نون سے کو بدنام ایک قسم کا کرنے کی کوشش کی ہے کہ جناب میں تنظیم سازی کے لیے گیا تھا, یہ غلط بات ہے. اگر وہ پہلے ہی کہہ دیتا کہ بھئی میرا یہ ذاتی مسئلہ ہے تو بات ہی نہ بنتی. اب دوسرے گروپ جو ہے نا اس کی وہ کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں جی بولو, نون لیگ والے بولو. نون لیگ والے سارے خاموش ہیں. لیکن اصل بات جو ہے نا وہ طلال چودھری صاحب نے مریم نواز صاحبہ کو اور شہباز شریف صاحب کو آگاہ کر دیا ہے, جس میں انہوں نے یہی تسلیم کیا ہے کہ یہ میرا ذاتی مسئلہ تھا اور جس سے یہ مس ہیپ ہوا. اس کو پھینٹی اس کے رجب جو عائشہ ہے اس کے بھائیوں نے لگائی ہے طلال چودھری کو, اور خوب اس کو سیکا ہے, اور اس حقدار بھی ہے, وہ ایسی باتوں کا حقدار بھی ہے. دیکھو نا کس طرح اس نے مسلم لیگ نون کا لبادہ اوڑھا ہے. تو جناب یہ مسلم لیگ نون کو اس کو سپورٹ نہیں کرنی چاہیے, رانا ثناءاللہ کو اس کو سپورٹ نہیں کرنی چاہیے. یہی وہ بتائیں جو حقیقت ہے کہ جناب یہ طلال چودھری کا ذاتی مسئلہ ہے. اس کے اوپر چاہے وہ عائشہ جو ہے FIR کروائے یا نہ کروائے, یا جو طلال چودھری ہے FIR کروائے یا نہ کروائے. لیکن آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں, سحری تحقیقات کے بعد میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. وہ اس میں صرف یہ عشق مشوقی والا کیس ہے, اور اس میں طلال چودھری صاحب ناجائز طور پہ اس لڑکی کے پیچھے لگے ہوئے تھے اور اس کو کہتے تھے کہ میرے ساتھ دوستی کرو, اور وہ انکار کر رہی تھی. اور یہ مختلف ہیلو بہانوں سے وہاں جا رہے تھے چونکہ اس کا تعلق بھی مسلم لیگ نون سے ہے. لیکن یہ ایک بات یہ نوٹ کر لو کہ اس واقعے کا مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ دونوں مسلم لیگ نون کے MNA ہیں, لیکن اس میں مسلم لیگ نون کو نہ گھسیٹا جائے, یہ ان کا تعلق نہیں ہے. FIR کٹوائے بے شک عائشہ طلال پہ کروائے, طلال عائشہ پہ کروائے, اس سے مسلم لیگ نون کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو بول ٹی وی والے ARY والے ڈرامہ کر رہے ہیں اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ چودھری طلال کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.